औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हाफ़िज़ मोहम्मद असलम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हाफ़िज़ रिपेयरिंग एक्सपर्ट। जी ये जो है ना मैं इसकी जो है ना मैंने आपसे वादा किया था कि जो है ना मशीन की मुकम्मल असम्बलिंग पे मुकम्मल तैयारी पे जो है ना एक मुकम्मल सीरीज़ बनाऊँगा। तो इसके जो है ना मैंने पहले जो है ना काम शुरू किया था। इसके जो मूस वगैरह जो थे ना वो मैंने आपको बता दिया था कैसे कैसे वो मूस होते हैं, कैसे फेरते हैं। और सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि बताऊंगा कौन सा पुर्जा जो है ना सबसे पहले लगता है और किस तरीके से लगता है। ये याद रहे कि ये वाली मशीन की जो है मैं आपको सीरीज़ बनाने जा रहा हूँ या बना रहा हूँ सीरीज़। इसमें अच्छी क्वालिटी की मशीन जो है ना, यानी कि अच्छी क्वालिटी की मशीन की फ़िटिंग किस तरह होती है वो वाली चीज़ें जो है ना, एक लोकल क्वालिटी वाली मशीन होती है उसकी तैयारी होती है, वो जो है ना बस ये जल्दी जल्दी पुर्जे लगाते हैं। लेकिन मैं अच्छे तरीके से जो है ना आपको पुर्जे की फ़िटिंग करके ना वो बताऊंगा कि कैसी होती है। अच्छा जी, सबसे पहले ये वाला जो है ना इसको कहते हैं जी लिफ्टर। ये वाला जो इधर इस तरह लगता है और इससे जो है ना ये हमारा जो है ना फुट बार पैर वाला गाज जो है ना इससे उठाया जाता है इस तरह। और इसका लगाने का तरीका क्या है, जो लोकल क्वालिटी वाली मशीन होती है उन्होंने इस तरह पकड़ना है, इधर इसकी जो है ना पिन इस तरह ठोक देनी है। इसका ये तरीक़ाकार नहीं है। इसका जो सही तरीक़ाकार है, सबसे पहले ये जो है ना ये वाली इसकी जो सीट है ना इसको हम रेती से जो है ना फाइल से इसको बिल्कुल साफ़ करेंगे। और उसके बाद फिर इसको जो है ना ये साफ़ करके इन दोनों की कटाई करा के ना ये बिल्कुल जो है ना एक तरह जो है ना करेंगे। ये देखें जी, ये देखें जी, इसकी इस तरह से जो है ना इधर से हम कटाई करेंगे बिल्कुल अच्छी तरीके से ना इसकी सफाई कर देंगे। ये जब इसका सरफेस बिल्कुल साफ़ हो जाएगा और इसको जो है ना इसके साथ जो है ना करके कटाई करके लगाएंगे तो ये बाद में जो है ना बिल्कुल अच्छे तरीके से चलेगा। ये देखें जी, इसकी जो है ना बिल्कुल हमने अच्छी तरह से सफाई कर दी है। और अब ये देखें, इसको लगाने से पहले जो है ना इसकी इधर से जो है ना फाइल से इसकी इधर से कटाई करेंगे ऊपर से। ये इसकी सीट भी जो है ना बिल्कुल एक जैसी करेंगे। ये अच्छी क्वालिटी की अगर कोई मशीन तैयार करेगा तो ये वाली जो है ना चीज़ इसमें लाजमी होनी चाहिए। और जो हल्की मशीन तैयार होती है वो वाली ये वाली चीज़ें नहीं करते, वो बस आप पुर्जा पकड़ते हैं उसको जो है ना साथ उसी वक्त जो है ना लगा देते हैं। ये वाली चीज़ उसमें नहीं होती। ये देखें जी, इसकी भी हमने कर ली है और ये वाली चीज़ भी कर ली है। अब इसकी ये देखें, ये पिन वगैरह जो है ना इधर हमने लगा के देखनी है। अगर तो ये पिन ज़्यादा टाइट है तो इसको जो है ना ये पहले सही करना पड़ेगा, अदरवाइज़ ये जो है ना पिन इस तरह लग जाएगी। ये देखें जी, ये पिन वगैरह जो है ना मैं लगा के चेक करता हूँ। ये देखें जी, ये देखें, ये पिन मैं ठोक रहा हूँ, ये ज़्यादा टाइट नहीं होनी चाहिए। टाइट होगी तो ये वाली जो है ना चीज़ इधर से टूट सकती है। और ज़्यादा लूज़ होगी तो बाद में जब मशीन तैयार हो जाती है तो फिर बाद में ये जो है ना ये वाली चीज़ अक्सर कंप्लेन आती है मेरे पास, ये वाली पिन जो है ना बाहर निकल जाती है। वो ज़्यादा लूज़ जो है ना पिन वो ठोकी होती है। ये देखें जी, ये इसको इस तरह करना और इसके साथ जो है ना कटाई करानी है। ये इधर एक जैसा ही होना चाहिए। अगर ये इस तरह इधर ज़्यादा हिल रहा होगा इधर ना, तो ये जो है ना अच्छी क्वालिटी की मशीन की निशानी नहीं है। ये बिल्कुल जो है ना स्मूथ सारा चलना चाहिए। अगर आपके घर में मशीन है तो आप चेक करें कि उसका एक जैसा है। अगर एक जैसा होगा तो फिर तो वो अच्छी मशीन की जो है ना वो फिटिंग होगी। अदरवाइज़ जो है ना ये देखें, इसकी इस तरह जो है ना इसके साथ कटाई करानी पड़ती है। और ये मैं आपको इसलिए बार बार बता रहा हूँ कि ये अच्छी क्वालिटी की मशीन जो है ना उसकी तैयारी में कितना टाइम लगता है और कैसे जो है ना एक एक पार्ट पे जो है ना मेहनत करनी पड़ती है। ये देखें जी, इसकी कटाई मैं करवा रहा हूँ। ये देखें जी, ये इसकी बिल्कुल मैंने कटाई करा दी है, स्मूथ हो गया बिल्कुल। अब इसको जो है ना हम इधर ऑयल लगा देंगे ताकि इसकी मज़ीद जो है ना कटाई ना हो। ये देखें जी, ये इसमें लचक भी नहीं होनी चाहिए और ये बिल्कुल जो है ना साथ सही तरह चलना चाहिए। ये अच्छी मशीन की जो है ना ये वाली निशानी है। ये वाला जो लिफ्टर जो है ना इसको फुट बार को उठाने वाला, ये हमने जो है ना सबसे पहला ये जो पुर्जा होता है ये जो हमने लगा दिया। उसके बाद ये आती है कि इधर नीडल बार चलता है और इधर फुट बार चलता है, जिसको पैर वाला गज़ और सुई वाला गज़ बोलते हैं। उसकी जो है ना वो कैसे लगाते हैं वो अभी मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें जी, अब इसमें ये जो इसको कहते हैं रिमर वगैरह कहते हैं, ये इसकी जो है ना अंदर से ये कटाई करता है। और ये नीडल बार जो है ना चलाने के लिए ये वाली चीज़ें, ये सबसे पहले इसको फिक्स रिमर कहते हैं। ये वाला जो है ना हम इसमें इधर पहले जो है ना ये देखें इसके साथ इस तरह जो हम चलाएँगे
یہ دیکھیں جی اس سائڈ پہ چلا دیا، اور اب یہ نیڈل بار والی سائڈ پہ جو ہے نا یہ دیکھیں جی اس کو اس طرح جو ہے نا یہ والی چیز یہ ہوگی ہے۔ اور اب یہ دیکھیں جی یہ اس میں چوڑی لگاتا ہے، یہ ادھر ہماری جو ٹوپی لگتی ہے اوپر سے پریشر کیپ بھی اس کو کہتے ہیں، ہم ٹوپی کہتے ہیں، اور یہ والی جو ادھر اس کی یہ چوڑی وغیرہ جو ہے نا اس کے ساتھ جو ہماری جو ہے نا یہ چوڑی اس کے ساتھ جو ہے نا اب ہوگی۔ یہ میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ آپ کو کمپلیٹ جو ہے نا پروسیس جو ہے نا مشین کی تیاری کا وہ بتاؤں گا، تاکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ مشین جو ہے نا ساری کیسے تیار ہوتی ہے۔ یہ دیکھیں جی اب جو ہے نا یہ والے جو ہے نا اس میں اس کی چوڑی لگ گئی ہے، جس سے پریشر کیپ اوپر سے نا ٹائٹ ہوتی ہے، یہ والا ہو گیا۔ اب یہ ہمارے پاس ریمر ہوتا ہے جو اس کا جو ہے نا سائز، یہ جو نیڈل بار ادھر چلتا ہے نا اندر، یہ دیکھیں ابھی جو ہے نا یہ دیکھیں یہ بالکل ٹائٹ ہوتا ہے پہلے، یہ دیکھیں نا بالکل ٹائٹ ہے، تو یہ والا ریمر ہوتا ہے، اس کے ساتھ جو ہے نا ادھر سے اوپر سے اور نیچے سے جو ہے نا اس کا سائز جو ہے نا صحیح طرح پورا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ والا جو ہے نا ہم اس کا سائز پورا کر کے دیکھتے ہیں۔ اچھا جی یہ جو ہے نا سب سے پہلے ہم نے اس کا فٹ بار جو ہے نا اس کا یہ پورا کرنا ہے، اس میں ٹائٹ ہوتا ہے، تو اس کو جو ہے نا یہ اس کے ساتھ جو ہے نا یہ دیکھیں ادھر سے جو ہے نا اس کی کٹائی تھوڑی سی ہم کرائیں گے، یہ دیکھیں جی ادھر سے نا یہ اس طرح جو ہے نا اس کی کٹائی کرا کے یہ والا اب چیک کریں گے۔ یہ دیکھیں جی یہ اس میں لوز نہیں ہونا چاہیے، تھوڑا سا بھی لوز ہوگا تو یہ سمجھ لیں کہ آپ کی مشین جو ہے نا بعد میں جو ایک مشین جو ہے نا چل چل کے پرزہ لوز ہوتا ہے، یہ پہلے سے اگر لوکل مشین ہوتی ہے تو وہ یہ پہلے ہی لوز چلا دیتے ہیں، چل جاتا ہے سارا کچھ ہو جاتا ہے، لیکن یہ جو پہلے ہی لوز نیڈل بار وغیرہ یا فٹ بار وغیرہ چلا دیتے ہیں وہ ایک اچھی جو ہے نا مشین کی نشانی نہیں ہے، وہ ہلکی مشین والے کرتے ہیں۔ اگر اچھی مشین تیار کرنی ہے تو یہ بالکل جو ہے نا ادھر فکس ہونا چاہیے، بالکل بھی اس میں جو ہے نا لچک نہیں ہونی چاہیے، یہ بہت احتیاط سے کام ہوتا ہے۔ یہ والا ہم نے کر لیا۔ اب یہ دیکھیں جی ہم نے اس کا جو ہے نا نیڈل بار جو ہے نا یہ والا کرنا ہے، اور اس کو پورا کرنے سے پہلے جو ہے نا ابھی ہم نے اس کو ادھر پہلے چیک کر لینا، یہ دیکھیں جی، اور یہ والا جو ہے نا یہ دیکھیں جی یہ نیڈل بار ہے، وہ فٹ بار ہم نے کر لیا، اس کو ادھر جو ہے نا ہم یہ دیکھیں اس کا جو ہے نا یہ دیکھیں ادھر سے چیک کریں، اس کی نا کٹائی ہو رہی ہے ادھر سے، یہ اس کو ہم کر کے نا اس طرح چیک کر کے تو ہم دیکھتے ہیں۔ یہ دیکھیں جی ابھی بھی اس میں ٹائٹ ہے، یہ پہلے ٹائٹ ہوتا ہے، اس کو پورا کرنا پڑتا ہے، اور اس کی سب سے یہ جو ہے نا نشانی ہوتی ہے کہ اس کو لوز بالکل نہیں ہونے دینا، اس نے بالکل جو ہے نا فکس چلنا ہوتا ہے۔ اگر آپ نے نئی مشین خریدنی ہے تو اس کا جو ہے نا نیڈل بار یا یہ والا اس کو اس طرح جو ہے نا پکڑ کے آپ نے ہلا کے دیکھنا، اگر یہ لوز ہوگا تو یہ والی چیز میں جب انہوں نے چلایا ہوتا ہے پرزہ تو اس میں خرابی آئی ہوتی ہے۔ یہ میں اب آپ کو نا اس کو صحیح طرح پورا کر کے نا چیک کرواتا ہوں۔ یہ دیکھیں جی اب جو ہے نا یہ دیکھیں اس کا نیڈل بار جو ہے نا یہ دیکھیں اس طرح ہم نے یہ پورا کر لیا۔ یہ دیکھیں آپ کو میں نے بتایا تھا کہ اس میں لچک نہیں ہونی چاہیے، بالکل جو ہے نا یہ فکس جو ہے نا اس میں ہونا چاہیے۔ اور دوسری بات یہ دیکھیں اس کے بعد یہ والا کر لیا، اور اوپر جو ہے نا یہ والا بش لگتا ہے، اس کو کولیم بولتے ہیں، یہ والا بش لگتا ہے، اور یہ والا بش جو ہے نا اب اس میں لگا کے نا چیک کرتے ہیں۔ یہ والے جو ہے نا پہلے شروعات والے پرزے ہیں، یہ دیکھیں جی یہ کس طرح پورے ہوتے ہیں۔ یہ دیکھیں جی یہ اس میں ٹائٹ ہو گیا، یہ اس کو ہم واٹ بولتے ہیں، اس میں واٹا آ گیا، تو اس کو کس طرح کرنا ہے یہ دیکھیں جی یہ اس کا جو ہے نا یہ دیکھیں ادھر اس کو اس طرح چیک کرنا ہے، یہ دیکھیں ادھر سے اندر جا رہا ہے اور یہ ادھر سے اس کے بالکل اوپر آ گیا۔ یہ جہاں پہ اوپر آئے گا اس والی سائڈ پہ ہم نے اس کو ادھر رکھ لینا ہے، اور یہ والی اس کے مخالف سمت میں، یہ میں آپ کو جو ہے نا پورا کمپلیٹ جو ہے نا طریقہ بتا رہا ہوں کہ کس طرح جو ہے نا مشین کو تیار کرتے ہیں۔ یہ اس میں واٹ ہے، اس کے مخالف سائڈ پہ جو ہے نا اس طرح یہ دیکھیں جی یہ والی اس طرح چوٹ لگانی ہے، اور اس کو جو ہے نا یہ دیکھیں ابھی بھی اس میں واٹ ہے، فرق پڑا ہے، اور یہ دیکھیں
یہ جس سائڈ پہ ٹائٹ ہوگا اس سائڈ پر آ کے اس کی مخالف سمت میں جو ہے نا اس طرح، یہ دیکھیں اس طرح جو ہے نا چوڑ لگانی ہے۔ یہ دیکھیں جی، یہ اس میں بالکل اب جو ہے نا یہ دیکھیں یہ اس میں بالکل چل گیا، اور یہ دیکھیں اس میں یہ بالکل لوز بھی نہیں ہونا چاہیے اور یہ بالکل رواں بھی ہونا چاہیے۔ یہ جو ہے نا آج ہم نے یہاں تک کیا، آگے جو ہے نا اس کی جو نیکسٹ ویڈیو میں جو ہے نا اس کا جو پروسیجر ہوگا وہ انشاءاللہ بتاؤں گا۔ امید کرتا ہوں کہ یہ والی ویڈیو آپ کو پسند ہی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔